7 शहीद हुए, 50 से ज़्यादा मुअज़्ज़िज़ ईरान के लीडरान को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए और उनके वरसा के लिए और अहले ईरान के लिए ताज़ियत पेश करने के लिए हाजिर हुए हैं। अल्लाह ताला से दुआ करना चाहिए कि उनके दर्जात जन्नतुल फिरदौस में और जिस इस्तिकामत, जोश और होश के साथ उन लोगों ने ईरान के अवाम को लीडरशिप मुहैया कराई, वो बाद की जो नस्लें हैं उनमें कायम रहे, ताकि ईरान फ़लस्तीन की रियासत के क़याम और बैतुल मुक़द्दस की बाज़याबी के लिए जो सबसे बड़ी अलामत है, इस मौके पर ये याद रखने की बहुत ज़रूरत है, ये लड़ाई ईरान की नहीं है, ये लड़ाई मुसलमानों की नहीं है, ये लड़ाई शिया या सुन्नियों की नहीं है, ये लड़ाई बुनियादी तौर पर बैतुल मुक़द्दस की बाज़याबी और हमारी जो फ़लस्तीन की रियासत बनना चाहिए था ओस्लो एग्रीमेंट के तहत उसके क़याम के बारे में, और इस लड़ाई में दुनिया के सभी मुनसिफ मिजाज लोग और अदल पसंद ममालिक आपके साथ हैं। 1948 में महात्मा गांधी ने जितने खुलकर फ़लस्तीन की आज़ादी और उसके रेस्टोरेशन के लिए आवाज़ उठाई थी, वो आज के लीडरों में बहुत कम पाई जाती है। आज के ज़माने में ईरान के ऊपर जो हमला हुआ उसके खिलाफ सबसे बुलंद आवाज़ जिसे सोनिया गांधी ने इंडियन एक्सप्रेस में एक बड़ा आर्टिकल लिखकर उठाई। प्रियंका गांधी जी ने जगह जगह पार्लियामेंट में उसके बाहर इस बात को बढ़ाया। हम लोगों की कोशिश होना चाहिए कि इस लड़ाई को किसी सूरत से भी हिंदू मुसलमान, शिया सुन्नी या किसी और महदूद दायरे में ना आए। ये कॉलोनियलिज्म के खिलाफ, नौ इस्तेमारियत के खिलाफ लड़ाई है, और इसमें सारी दुनिया के जो कमज़ोर ममालिक हैं, चाहे वो अफ्रीका के हों, चाहे एशिया के हों या लातीनी अमेरिका, वो सब आपके साथ खड़े हुए हैं। इस लड़ाई में आपको एक खतरे से आगाह होने की जरूरत है। इसी किस्म का एक मसला जंग अदीम अव्वल के वक्त हिंदुस्तान के मुसलमानों और दूसरे मुदब्बिरीन के सामने पैदा हुआ, वो खिलाफत मूवमेंट के नाम से जाना जाए। खिलाफत मूवमेंट में जो उस वक्त की खिलाफत उस्मानिया थी, उसकी शिकस्त होने के सबब उसकी बाज़याबी के लिए हिंदुस्तानी मुसलमानों के सरकर्दा लीडरान डॉक्टर अंसारी, मोहम्मद अली जौहर, शौकत अली और बहुत से लीडरों ने, जिसमें गांधी जी भी शामिल थे, इसको आगे बढ़ाने की कोशिश की। लेकिन वो लड़ाई जब खत्म हुई तो 1922 तक आते थे केरल में मलक्का मुसलमानों के खिलाफ हिंदू मुस्लिम राइट्स में और कई हजार मुसलमान शहीद थे। इस खतरे से हम लोगों को आगाह रहना चाहिए। हमें कोशिश करना चाहिए कि मगरबी ताकतों और इसराइल ने जिस नाजायज तरीके से ईरान पर दबाव बनाने की, वहाँ की सरकर्दा लीडरशिप को कत्ल करने की, उन्हें शहीद करने की कोशिश की, और जिस तरीके से नाजायज शराइत रखी, उसके खिलाफ हमारा इत्तेहाद जाए। ईरान के लोगों को पता हो, बच्चे बच्चे को, हिंदुस्तान का एक बड़ा मुल्क, 146 करोड़ का मुल्क, उसमें 60-65% से ज़्यादा आबादी ईरान के लोगों के साथ खड़ी है। RSS और बीजेपी के सरकर्दा लीडर, उनके एस्टेब्लिशमेंट, उनसे कोई शिकायत करने की जरूरत नहीं है कि उन्होंने मजम्मत नहीं की हमले की, कि उन्होंने ताज़ियत तक नहीं पास की, ताज़ियत का रेजोल्यूशन तक नहीं आया। पार्लियामेंट में जब बात आई तो ये कहा कि इंतकाल हो गया। इससे कोई बर्गश्ता होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि RSS की पॉलिसी शुरू से अंग्रेजों के हक में नहीं है। ईस्ट इंडिया कंपनी की ये लोग मुआफ़क़त करते थे। 1942 में जब हिंदुस्तान छोड़ो आंदोलन हुआ तो उस वक्त भी इन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया, और जो यहाँ की जद्दोजहद आज़ादी थी उसकी मुखालफत। उनसे कोई शिकवा शिकायत करने की जरूरत इस बात की
ہندوستان کے مسلمان یہاں کے جو دوسرے پچھڑے طبقات ہیں OBC دلت مہیلائیں ان کے ساتھ مل کر اپنے سیاسی اقتدار کی بحالی کے لیے کام کریں. آپ جب مضبوط ہوں گے تبھی آپ ایران اور دوسروں کی مدد کریں گے. خالی نعروں سے آپ کسی کی مدد نہیں کر سکتے. تو اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگوں کو جو لوگ پڑھے لکھے ہیں جو تھوڑا بہت پیسہ رکھتے ہیں وہ سیاسی اقتدار میں حصہ داری کے لیے کام کریں, عملی طور پہ کام کریں. میں اس وقت بڑی خوشی کے ساتھ یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے جب مولانا یاسر عباس صاحب کا جو جلسہ ہوا تھا کچھ مہینے پہلے آل انڈیا شیعہ پرسنل بورڈ کا, اس میں جب اخباروں میں پڑھا کہ انہوں نے شیعہ کمیونٹی کے لیے سیاسی اداروں میں حصہ داری کی بات اٹھائی ہے تو مجھے دلی طور پر بہت خوشی ہوئی. یہ مانگ خالی شیعہ کمیونٹی کے لیے نہیں, یہ سنیوں کے لیے, ہندوؤں کے OBC طبقات کے لیے, مہیلاؤں کے لیے, سبھی برادریوں کی مہیلائیں, ان سب کی انڈر ریپرزنٹیشن ہے اور سیاسی اداروں میں ان کی کمی ہے. اس کو اگر آپ بڑھائیں گے اس چیز کو تو آپ کا وقار بڑھے گا, آپ اس لائق ہو سکیں گے کہ لوگوں کی آپ مدد کر سکیں. میں اس موقع پر سارے منتظمین کو دلی مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے غم کے اس موقع پر ایران کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے جو جذبہ دکھایا ہے, آپ نے جو مسلسل کوشش کی ہے کہ ہندوستان کے عوام کا پیغام وہاں پہنچ جائے. ہندوستان کی کثیر آبادی, کم سے کم 60-65% آبادی ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے بنا کسی پرابلم کے, بنا کسی مسئلے. اس پیغام کو ہم مولانا آیت اللہ الہی صاحب کی معرفت ایران کے عوام تک پہنچانا چاہتے ہیں. ہم لوگ بہت پاورفل نہیں ہیں. ہندوستان میں ہندوستان کے مسلمان ساری برادریوں کے مقابلے میں سب سے کمزور ہو گئے ہیں. سرکاری آنکڑوں کے مطابق سب سے کمزور تعلیم میں, سب سے کمزور سیاسی اقتدار میں, سب سے کمزور روپے پیسے میں, لیکن ہمارے جذبے جوان ہیں. ہمارے جذبے میں اپنی بات کو ڈاکٹر اقبال کی ایک نظم کے ایک چھوٹے سے بند سے ختم کرنا چاہتا ہوں. ابو العلا ماضی 10ویں-11ویں صدی کے ایک بہت بڑے عربی شاعر اور اسکالر ہوئے. ابو العلا ماضی وہ ویجیٹیرین تھے اور نابینا تھے. ان کے ایک دوست کو انہوں نے ایک بھنا ہوا تیتر ان کے لیے عذرائے شفقت بھیج دیا تحفے کے طور پر. تو مولوی صاحب کی میز پر جب کھانا لگایا گیا انہیں بتایا گیا کہ تیتر ان کے سامنے رکھا گیا, تو انہوں نے جو کہا اس کو علامہ اقبال کی زبان سے سنیے. وہ فرماتے ہیں, افسوس صد افسوس کہ شاہی نہ بنا تو. آپ جو ہے تیتر سے کہہ رہے ہیں کہ افسوس کی بات ہے کہ تم شاہی ایگل نہیں ملے, عقاب نہیں ملے. افسوس صد افسوس کہ شاہی نہ بنا تو, سمجھے نہ تیری آنکھ نے فطرت کے اشارات. سمجھے نہ تیری آنکھ نے فطرت کے اشارات. تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے. اوپر والا جو قسمتیں لکھ رہا ہے انسانوں کی, اس نے پہلے دن سے یہ فتویٰ دے رکھا ہے. تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے, ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. جو لوگ بھی اپنے آپ کو کمزور کرنے کا جرم کریں گے انہیں کسی بھی وقت انوانٹیڈ موت کا مقابلہ کرنا پڑے گا, سامنا کرنا پڑے گا. میری آپ سے درخواست ہے, اپنے آپ کو سیاسی سطح پر, تعلیمی سطح پر, معاشی سطح پر مضبوط کرنے کے لیے ہر وہ کوشش کریے جو زندہ اور جاوید قومیں کرتی ہیں. امید کرتا ہوں کہ میرا پیغام, اس میں سے جو چیزیں آپ کو پسند ہیں ان کو آپ بڑھائیں گے تو مجھے بڑی خوشی ہوگی. تھینک یو ویری مچ.